अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपके सामने इदारा मारिफुल हदीस के प्रॉस्पेक्टस के साथ हाजिर हूँ। इस प्रॉस्पेक्टस को पेश करने का मकसद बेसिक अरबिक ग्रामर कोर्स का इंट्रोडक्शन है, जिसके बैच 11th के एडमिशन्स जारी हैं। तकरीबन 15 मंथ्स का ये कोर्स सिर्फ ख़वातीन के लिए है और 2 फॉर्मेट्स में ऑफ़र किया जाता है, मदीना अरबिक बुक के साथ और मदीना अरबिक बुक के बग़ैर। अगर हम इदारे के इंट्रोडक्शन पर बात करें तो मारिफुल हदीस कुरान और हदीस फ़हमी के लिए एक ऑनलाइन इंस्टीट्यूट है, जहां आम फहम अंदाज में ख़वातीन को कुरान और हदीस से जोड़ने का एहतमाम किया जाता है। इदारे के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर तकरीबन 1500 से ज़ायद वीडियोस डिफरेंट प्लेलिस्ट के तहत मौजूद हैं, जिनमें बेसिक अरबिक ग्रामर इंग्लिश और उर्दू, एराबुल कुरान इंग्लिश और उर्दू, रियाज़ुस्सॉलिहीन, शमाइल तिरमिज़ी, क़ससुन नबीयीन, अरबाईन नबवी, नमाज नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सीरत नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मारिफुल हदीस और दीगर कई और, जो उस्ताद मोहम्मद तारिक की गुज़िश्ता तकरीबन 6 सालों की मेहनत का मुँह बोलता सबूत है। हमारे इदारे मारिफुल हदीस से पिछले तकरीबन 6 साल में 5 से 6 हज़ार तालिबात 10 बैचेस के ज़रिए मुस्तफ़ीद हो चुकी हैं और कुछ हो रही हैं। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इदारे में बैच 8, 9 और 10 चल रहे हैं, जिनमें बच्चियों की तादाद तकरीबन 2000 से ऊपर है। बैच 8 ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है, जबकि 9 और 10 अपनी अपनी पेसेस पर चल रहे हैं। अब तक हम 7 बैचेस मुकम्मल करवा चुके हैं। इदारे के हेड उस्ताद मोहम्मद तारिक साहब हैं, जिनकी ज़ेर निगरानी इनकी अहलिया मिस नादिया तारिक एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात देखती हैं और इन्हीं की बेहतरीन तालिबात नहायत मुस्तैदी से टीचिंग के फ़राइज़ सर अंजाम दे रही हैं। हमारे इदारे में 18 उस्ताज़ात हैं जो मुख्तलिफ़ मुल्कों से ताल्लुक़ रखती हैं, जिनमें ज़्यादातर इंडियन और पाकिस्तानी बैकग्राउंड से हैं। ये कंप्लीट रेंज ऑफ टीचर्स इस बात को यकीनी बनाती है कि तालिबात की कदम कदम पर रहनुमाई की जाए। अरबी ज़बान क्यों सीखी जाए? अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर, और यकीनन हमने कुरान को आसान कर दिया है समझने के लिए, तो क्या है कोई नसीहत हासिल करने वाला? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि कुरान सीखने के लिए बहुत आसान है, और यह अल्लाह सुब्हानहू तआला कसम उठाकर फरमा रहे हैं। तो जो लोग ये समझते हैं कि कुरान की ज़बान सीखना मुश्किल है, तो अपनी गलत फहमी को बिल्कुल दूर कर लें, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ख़ुद कसम उठा कर ये बात बता रहे हैं, तो इसमें शक व शुबे की कोई गुंजाइश बनती ही नहीं। हदीस मुबारका है, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु, तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। हदीस मुबारका ने वाज़ेह कर दिया कि बेहतरीन लोग कौन हैं? वही जो कुरान पाक को सीखते और सिखाते हैं, ना कि वो जिनके पास मालो दौलत व असबाब के अंबार हों, या वो जो मादी लिहाज से कामयाब समझे जाते हैं, या जिनके पास कोई हाई प्रोफाइल डिग्रीज़ हैं, बल्कि खैर का मजमुआ वो लोग हैं जो अल्लाह के कलाम को सीखते हैं और सिखाते हैं। एक बात जहन में रहे कि हमारा अरबिक ग्रामर सिखाने का मकसद अरबिक बोलचाल बिल्कुल नहीं है, बल्कि कुरान फहमी है। इसलिए इस कोर्स को ज्वाइन करने से पहले आप अपनी नीयत को ज़रूर दुरुस्त कर लीजिए, क्योंकि इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमलों का दारोमदार नीयत पर है। हाँ, अगर वैसे एज अ बाय प्रोडक्ट अरबी ज़बान बोलने और समझने में आपको आसानी हो जाए या आप इस काबिल हो जाएं, तो इसे अल्लाह का फ़ज़ल जानिए। क्लासेस की तरतीब कुछ इस तरह से है कि हर बैच 4 से 5 क्लासेस पर सब क्लासेस पर मुश्तमिल होता है, जिनमें 2 इंडिया और 2 पाकिस्तान, या डिपेंडिंग ऑन द स्ट्रेंथ 3 इंडिया 2 पाकिस्तान, या 3 पाकिस्तान 2 इंडिया से होती हैं। हर क्लास को एक क्लास टीचर असाइन की जाती है, जो अपनी क्लास की रिस्पॉन्सिबल होती है। हर तालिबा को रोल नंबर अलॉट किया जाता है और उनकी अटेंडेंस, गूगल एक्सरसाइज, दीगर एक्टिविटीज़ का पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है। पोल एक्टिविटीज़ के ज़रिए सवाल जवाब के सेशन भी मुनक्किद किए जाते हैं। लेक्चर्स की तरतीब कुछ इस तरह से है कि 15 माह में मुतरजल तरतीब पर लेक्चर होंगे। हफ्ते में 3 जूम क्लासेस, 1 मेन और 2 क्लास टीचर के साथ, और 4 अगर आप मदीना अरबिक बुक के साथ इस कोर्स को सिलेक्ट करते हैं। हफ्तावार यूट्यूब रिकॉर्डेड लेक्चर और गूगल मश्क शेयर होगी, जिसको मुकम्मल करने के लिए तालिबात के पास 1 हफ़्ते का टाइम होगा। हफ्ते के इख्तिताम पर इसी लेक्चर की मेन जूम क्लास लाइव होगी, जिसमें गुज़िश्ता लेक्चर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, और ये जूम क्लास जुम्मे या हफ्ते में से किसी एक दिन होगी। इसकी रिकॉर्डिंग दस्तयाब होगी।
دوسری زوم کلاس ٹیچر کے ساتھ ہوگی. اس کی ریکارڈنگ دستیاب نہیں ہوگی، لیکن چونکہ کلاس کی زوم 2 مختلف اوقات میں ہوگی تو طالبہ اپنی مناسبت سے وقت منتخب کر سکتی ہے. کلاسز کی ترتیب کچھ اس طرح سے ہوتی ہے کہ یوٹیوب ریکارڈڈ لیکچر بروز جمعہ شیئر ہوتا ہے. اگلے ہفتے زوم لائیو کلاس جو پریکٹس کلاس ہوتی ہے گزشتہ لیکچر کی، یا تو استاد محمد طارق یا کوئی سینئر ٹیچر لیتی ہیں. اس کے علاوہ ہفتے کے دوران 2 سب کلاسز کے درمیان ایک کوئز مقابلہ بھی ارینج کیا جاتا ہے، جس کی ریکارڈنگ بھی پرووائڈ کی جاتی ہے. زوم کلاس اپنی کلاس ٹیچر کے ساتھ، جس کا دن اور وقت کورس شروع ہونے کے بعد منتخب کیا جاتا ہے. اس زوم کلاس کی کیونکہ ریکارڈنگ مہیا نہیں کی جاتی، طالبات اپنی استاذہ کی لائیو کلاس میں لازمی آئیں. البتہ 2 مختلف اوقات منتخب کیے جاتے ہیں، ایک صبح کا اور ایک شام کا، تاکہ طالبات کو ان کی سہولت کے مطابق موقع فراہم کیا جا سکے. مدینہ عربک بک منتخب کرنے والوں کی ہفتے میں ایک زوم کلاس اور ہوگی مدینہ عربک بک کی. اس کی بھی ریکارڈنگ پرووائڈ کی جاتی ہے. گوگل ایکسرسائز اور دیگر کلاسز ایکٹیویٹیز کا طریقہ کار یہ ہے کہ ہفتہ وار گوگل مشق شیئر کی جائے گی، جس کو ہر صورت کرنا ہوگا. گوگل ایکسرسائز MCQs کی فارم میں ہوتی ہے اور اس میں 60% پاسنگ مارکس لینا ضروری ہے. ضرورت پڑنے پر مختلف ریٹن ایکٹیویٹیز بھی دی جا سکتی ہیں، اور پریکٹس کے لیے ہم قرآن مجید کی آیات کے استعمال کو ترجیح دیتے ہیں. کلاس ٹیچر ہفتے میں 2 سے 3 بار پول ایکٹیویٹیز بھی پوسٹ کرتی ہیں، جس میں صرف آپ نے جواب منتخب کرنا ہوتا ہے. گوگل مشق کے اصول و ضوابط یہ ہیں کہ گوگل ایکسرسائز ہفتہ وار ہوتی ہے اور اس کو اٹینڈ کرنا لازمی ہوتا ہے. نہ کرنے کی صورت میں ہم سختی کرتے ہیں، اور گوگل مشق نہ کرنے کی صورت میں طالبہ کو گروپ سے ریموو بھی کیا جا سکتا ہے. دوبارہ داخلہ گوگل مشق 1 دن کے اندر کرنے اور ساتھ ہی جرمانہ ادا کرنے کی صورت میں ہوتا ہے. کورس کی کتابیں. ہمارا کورس استاد محمد طارق صاحب کا ڈیزائن کردہ ہے، جس میں آپ کو کتاب کی ضرورت ویسے تو پیش ہی نہیں آتی، لیکن ہم لسان القرآن ریکمینڈ کرتے ہیں اگر آپ لینا چاہیں. اسی طرح دروس اللغۃ العربیہ کی کتب ان طالبات کے لیے جو مدینہ عربک بک کے ساتھ اس کورس کو اڈاپٹ کرتی ہیں. اس کی 3 والیومز ہیں اور نئی پرنٹنگ کے حساب سے 7 بکس پر مشتمل ہے. ان میں تقریباً 5 یا 6 ہم آپ کو کرواتے ہیں، یا 3 کے حساب سے تقریباً 2.5 ہم آپ کو کرواتے ہیں. آدھی کروانے کی ضرورت اس لیے نہیں پڑتی کیونکہ وہ سارا حصہ ہمارے گرامر کورس میں آلریڈی انڈکٹڈ ہے. مدینہ عربک بک کی بھی گوگل مشق آپ کو دی جائے گی، لیکن وہ کرنا اوبلیگیٹری نہیں ہے، آپ کی اپنی مرضی اگر آپ کرنا چاہیں تو. سرٹیفکیٹ کے حصول کے لیے کامیابی سے کورس مکمل کرنے والی طالبات کو درج ذیل شرائط پورا کرنی ہوں گی. تمام گوگل ایکسرسائز کا ویٹیج 60% ہونا ضروری ہے، اور کورس کے اختتام پر آپ کا ایک گرانڈ ٹیسٹ لیا جاتا ہے جس میں 75% مارکس آنا ضروری ہیں. فیس کا طریقہ کار کچھ اس طرح سے ہے کہ اگر آپ مدینہ عربک بک کے ساتھ اس کورس کو اڈاپٹ کر رہی ہیں تو پاکستانی اسٹوڈنٹس 3000 پاکستانی روپیز، انڈین اسٹوڈنٹس 2000 انڈین روپیز، گلف کنٹریز 135 سعودی ریال، دیگر کنٹریز $65. اور اگر آپ مدینہ عربک بک کے بغیر اس کورس کو اڈاپٹ کرتی ہیں تو پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے 2000 پاکستانی روپیز، انڈینز کے لیے 1200 انڈین روپیز، گلف کنٹریز کے لیے 100 ریالز اور دیگر کنٹریز کے لیے $50. ادارے میں داخلے کے بعد آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ کتنی کم فیس کے اگینسٹ کتنی زیادہ پڑھائی کروائی جاتی ہے، اور ہم اس کورس کو کتنی سنجیدگی سے لیتے ہیں کہ آپ کو احساس ہی نہیں ہوگا کہ آپ آن گراؤنڈ اسٹڈی کر رہی ہیں یا آن لائن اسٹڈی کر رہی ہیں. اور فیس کا مقصد صرف اور صرف طالبات کی سنجیدگی کو بڑھانا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں کہ وہ آپ کو اپنی کتاب اور اپنے کلام سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو چنے ہوئے لوگوں میں شامل کر لے. اس کے علاوہ مزید اگر آپ کو کسی قسم کی انفارمیشن درکار ہو تو آپ ہمارا YouTube چینل وزٹ کر سکتی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.